बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आई एम तैमूर परदेसी तैमूरacademy.com की जानब से यूट्यूब अर्निंग कोर्स के लेसन नंबर 3 के साथ हाजिर हूँ। इंशाल्लाह इस लेसन में हम ये देखेंगे कि हमने अगर कोई टॉपिक निकाला है तो उसके कीवर्ड किस तरह निकालने हैं जिनको हम टारगेट करके यूट्यूब पे वीडियो अपलोड कर सकें और कुछ पैसे कमा सकें। कुछ नहीं, बहुत ज़्यादा होते हैं लेकिन फ़िलहाल कुछ कमा सकें। स्टार्ट में वो कहते हैं कि हमेशा आप नीचे देखो, ये नहीं कि डायरेक्ट आप पहाड़ों पे चढ़ जाओगे। तो स्टार्ट करते हैं। मैंने एक फूड में जाके यहाँ पे ये देखें, फूड का मैंने आपको बताया था कि इसके अंदर हज़ारों टॉपिक हैं, आपने निकालने हैं। मैंने कुछ मेन टॉपिक आपको बताए थे, आप अपनी मर्जी से निकाल सकते हैं। उसके अंदर मैं गया ब्रेकफास्ट के अंदर मैं चला गया ब्रेकफास्ट रेसिपीज़। इसके अंदर भी मैं मज़ीद जा सकता था लेकिन नहीं, मैं ब्रेकफास्ट रेसिपीज़ को टारगेट करूंगा। इंशाल्लाह इस कोर्स में मुकम्मल इसी के बारे में मैं बताऊंगा और इसी पे वीडियो आपको दिखाऊंगा। नेट से डाउनलोड करूंगा, यूट्यूब से ही डाउनलोड करूंगा और फिर री अपलोड करके इंशाल्लाह उनको मोनेटाइज करके आपको दिखाऊंगा। अब ब्रेकफास्ट रेसिपीज मेरा ये देखें, ये मेन टॉपिक मैंने फूड में से निकाला है। तो अब यूट्यूब पे आ जाते हैं, हमने कीवर्ड निकालने। यहाँ पे मैं आके जस्ट कंट्रोल V से पेस्ट करता हूँ। जो ही मैंने यहाँ पे ब्रेकफास्ट रेसिपीज लिखा तो आगे हमारे पास ये कीवर्ड आ गए। ये कीवर्ड गिने 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 टोटल कीवर्ड है। अब ये वो कीवर्ड हैं जो बहुत ज्यादा हॉट हैं यूट्यूब पे, इसीलिए अब मैं स्पेस दबाऊं तो ये देखें, ये वो कीवर्ड हैं जो बहुत ज्यादा हॉट हैं। अब इस ब्रेकफास्ट रेसिपीज के अंदर में एक और टॉपिक, सब टॉपिक में भी जा सकता था। फॉर किड्स, फॉर चिल्ड्रन, फॉर मेन, फॉर वुमेन, फॉर गर्ल्स। ये पहले आपको मैं चीजें क्लियर कर चुका हूं लेकिन मैं थोड़ी सी बड़ी टॉपिक को इस कवर करूंगा क्योंकि इसमें मुझे आसानी होगी। अब ब्रेकफास्ट रेसिपीज है, इसके कीवर्ड ये आपने तमाम जो है ये लिख लेने हैं। ये तमाम कीवर्ड आपने लिख लेने हैं। अब ये आपने निकाल लिए, ब्रेकफास्ट विद एग्स इंडियन। उसके बाद आपने यहाँ पे कोई एक बटन प्रेस कर देना है कीबोर्ड से। फर्ज करें मैं A प्रेस करता हूँ। अब अगर A से रिलेटेड होंगी, ये देखिए अमेरिकन, मुझे एक कीवर्ड मिल गया। ऑल रेसिपीज नहीं, ये भी एक कीवर्ड है लेकिन अमेरिकन, इसको मैं खत्म कर देता हूँ, Z लिख देता हूँ। अब Z से रिलेटेड अगर कोई कीवर्ड होगा वो यहाँ पे आ जाएगा, सॉरी नहीं है। उसके बाद Q, ये देखिए ब्रेकफास्ट रेसिपी क्विक, कि जल्दी से पकने वाली हो। इसी तरह ये देखें क्विक ब्रेकफास्ट रेसिपी स्टार्ट में आ गया, ये कीवर्ड मिल गया हमें Q से भी। उसके बाद W से ये देखें विद एग्स, विद एग एंड ब्रेड, कितने कीवर्ड मिल गए। इसी तरह आपने E को लिख लेना है। ये आपने तमाम कीवर्ड निकाल लेने। इनको आप ऐसे ना समझें कि मैं आपको बताता जा रहा हूँ आप समझते हैं ठीक है यार ये तो बहुत आसान काम है, लेकिन भाई यही मेन चीज है। अगर आपकी रिसर्च अच्छी है, कीवर्ड अच्छे हैं तो आपको कोई मुश्किल नहीं है। आप वेबसाइट पे काम करो, जिस चीज पे मर्जी काम करो, आपकी कोई चीज ऐसे रैंक होगी गूगल में। हम यही करते हैं कि हमें पता नहीं होता, बस एक दोस्त ने किया यार आप क्रिकेट पे बना लो, यार आप एंटरटेनमेंट पे वेबसाइट बना लो, वो बहुत फायदा है, उसमें बड़ी न्यूज है। बाद में बंदे को पता चलता है यार मैंने ये कर क्या लिया है, मैं तो ये फंस ही गया हूँ। क्योंकि वो फंसता है इसी वजह से, उसको ये नहीं पता होता भाई कीवर्ड कौन सा है, क्या मैंने कहाँ पे यूज करना है, क्या क्या चीजों का ख्याल रखना है। ये इंशाल्लाह मैं इस कोर्स में आपको यूट्यूब से रिलेटेड बताऊंगा। जब मैं SEO का स्टार्ट करूंगा तो फिर इंशाल्लाह ब्लॉगिंग का भी आपको बताऊंगा। मैं कौन हूँ, मेरा बैकग्राउंड आप सारे जानते हैं, मैं एक ट्यूटोरियल मेकर हूँ, बस यही समझ लें। और मैं कोई ग्राफिक एक्सपर्ट नहीं हूँ, SEO एक्सपर्ट, फलां फलां फलां। वो बड़े लोगों को मैंने देखा है, अभी 2-3 दिन उनको नेट पे आए नहीं होते, चौथे दिन बाई स्टेटस होता है आई एम ग्राफिक डिजाइनर, वेब डेवलपर, SEO एक्सपर्ट। पता नहीं, मुझे तो समझ नहीं लगती, पता नहीं 4-5 दिन में किधर से बन के आ जाते हैं। हम भी कहीं जाते हैं, कोई ऐसा इदारा ढूंढते हैं। मुझे तो 6-7 साल हो गए इस फील्ड में, लेकिन अब भी यही समझता हूँ कि मुझे आते ही कुछ नहीं। और ये वैसे ही वाकई बात है, आते ही कुछ नहीं। कोई नया दोस्त या कोई नया
جو بندہ ملتا ہے اس سے تھوڑی سی بات چیت ہوتی تو پتہ لگتا ہے یار ابھی واقعی ہمارے میں کمزوری ہم سیکھتے ہیں. اسی لیے پوری زندگی جو ہے آپ لرننگ اس کو چھوڑ نہیں سکتے, یہ آپ کرنی پڑے گی. آپ کہیں کہ میں نے ایک چیز پڑھی تھی 10 سال پہلے وہ بھی آج وہی ہے, نہیں بھائی, وقت بدل رہا ہے, ہر چیز بدل رہی ہے. اچھا سوری, ٹاپک کی طرف آتے ہیں. یہ تو ایسے ہی میری باتیں ہوتی ہیں ٹائم پاس کے لیے. اب تو بیک گراؤنڈ پہ سانگ بھی نہیں چلتا تھا, پہلے تو آپ وہ سن لیتے تھے. اچھا بریک فاسٹ ریسپیز, اس میں اسی طرح آپ نے ہر ایک کو لکھتے جانا ہے, اس کے بعد یہ سارے کی ورڈ نکالیں. یہ تو تھے یوٹیوب پہ. اب اسی کو میں کاپی کروں گا اور میں آ جاؤں گا گوگل پہ. گوگل بابا کیا کہتا ہے اس سے بھی دیکھ لیتے ہیں. یہ دیکھیں یہاں پہ وہی کی ورڈ ہے سیم تقریباً, اسی طرح میں لفظ لکھتا جاؤں گا. اب کچھ پرپوزیشن ہوتی ہیں کہ ان کو میں یوز کروں گا. یہاں پہ سب سے پہلے تو میں لکھوں گا ود. یہ کی ورڈ کتنے ہمارے پاس آگے. ود کو ختم کرنے کے بعد میں یہاں پہ لکھوں گا بائی. دیکھیں کتنے کی ورڈ آگے. اس کے بعد یہاں پہ میں لکھوں گا فار. اب دیکھتے ہیں, یہ دیکھیں. اس کے بعد یہاں پہ لکھوں گا وائل. اس کے بعد یہاں لکھوں گا آن. اب یہ کی ورڈ میں یہ سوچ کے نہیں آیا تھا, میں آپ کے سامنے کر رہا ہوں. جو کچھ کر رہا ہوں آپ کو یقین نہیں, میں اور بھی آپ کو کر کے دکھاتا ہوں. اب آپ سمجھ رہے ہیں کہ یار یہ جو کی ورڈ ہے نا یہ تھوڑے ہیں. یہ حالانکہ تھوڑے نہیں ہیں, اگر آپ ان کو ٹارگٹ کر لیں ان تمام پہ اپنی ویب سائٹ پہ یا اپنے یوٹیوب چینل پہ ایک ایک بھی ویڈیو اپلوڈ کریں تو کم از کم آپ کی 800-900 ویڈیو اپلوڈ ہوگی. یہ اتنے کی ورڈ میں نکال چکا ہوں. سمجھ رہے ہیں کہ یہ تھوڑے ہیں. تو پھر آ جاتے ہیں یہاں سے بریک فاسٹ ریسپیز کو میں کاپی کروں گا کنٹرول سی سے. اس کے بعد ایک گوگل کا ٹول ہوتا ہے, شاید آپ کو پتا ہو, کی ورڈ پلانر ٹول ہے, آپ کو تو پتہ ہی ہوگا. میں یہاں پہ google.com میں گیا, میں /s ٹول لکھا تو میرے پاس ایک گوگل ایڈورڈ اس طرح کا, یہ دیکھیں ٹیب اوپن ہو. یہاں سے سائن ان ٹو ایڈورڈ, اگر آپ کا کوئی بھی جی میل کا اکاؤنٹ ہے تو یہ خود بخود آپ کو سائن ان کر دے گا. یہاں سے کی ورڈ پلانر میں سائن ان کروں گا. یہاں پہ میں نے کلک کیا جسٹ, اور تھوڑی سی دیر لگے گی. اگر آپ کا نیٹ تیز ہے تو بہت جلدی ہو سکتا ہے. میرا تو نیٹ جو ہے وہ سلو ہے, جس کی وجہ سے مجھے تھوڑا سا ویٹ کرنا پڑے گا. یہ گوگل ایڈورڈ کی ورڈ پلانر گوگل کی ایک پروڈکٹ ہے. گوگل کی بہت زیادہ پروڈکٹ ہیں, تقریباً تمام ہی فری ہیں, آپ کو پتہ ہی ہے. اور ان سے جو فائدے ہیں کوئی جانتا ہے, شاید ہم میں سے کوئی بھی پورا نہیں جانتا کہ اس کے فائدے کیا ہیں. اب یہ اس نے کیا کہہ دیا ہے, میرے خیال سے میں نے آئی پی چینج کیا ہو. یہ دیکھیں آئی پی میں نے اصل میں یہ زین میٹ لگایا ہوا, تو وہ بھائی صاحب کہہ رہے ہیں کہ تھوڑی دیر کے بعد آپ دوبارہ کریں. میں ٹرائی کر لیتا ہوں, شاید مان جائے, نہیں تو میں اس کو اوپن مجھے کرنا پڑے گا کسی طریقے, کیونکہ آپ کو دکھانا تو ہے اس کا کام کیا ہے مین کی ورڈ پلانر کا. امید ہے اب اوپن ہو جائے گا. اصل میں وہ آپ کا اکاؤنٹ اور رکھتا ہے. سوری, اب میں یہاں سے زین میٹ کو تھوڑا سا آف کرتا ہوں اور اب یہ اوپن کر کے دکھاتا ہوں. اصل میں وہ اس لیے آپ کو دکھاتا ہے کہ آپ کا اکاؤنٹ جو ہے وہ کسی اور آئی پی سے اوپن ہو رہا ہے, تو یہ آپ کے لیے فائدہ ہے. تو ابھی میں نے اوپن کیا, شاید ابھی اوپن ہو جائے. زین میٹ کو آف کر دیے. اگر نہیں ہوتا تو میں 1 منٹ ویڈیو کو پاز کر کے اوپن کر کے آپ کو دکھاتا ہوں. نہیں اوپن نہیں ہوگا, تو یہاں پہ میں گوگل کو اوپن کرتا ہوں سب سے پہلے. اس کے بعد یہاں پہ ایس کے ٹول اب دوبارہ سے میں اوپن کرنے لگا ہوں, تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ کس طرح فرسٹ ٹائم آپ کو نظر آئے گا. کچھ ویٹ کرنا پڑے گا, کیونکہ پہلے بتا چکا ہوں ایک تو نیٹ کی سپیڈ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے, اور یہ تھوڑا سا ہیوی بھی ہے. سمجھ لیں کہ اس نے ڈیٹا آپ کا جو ہے وہ لوڈ کرنا ہے, آپ کا نہیں, اپنے سرور سے.
तो अगर आप कीवर्ड, आपकी रिसर्च अच्छी है, उसके बाद आपके कीवर्ड आपने अच्छे सिलेक्ट किए हैं, तो आपका 70% काम जो है वो ख़त्म हो जाता है। जी बिल्कुल, 70% काम आपका ख़त्म हो जाता है कीवर्ड और आपके टॉपिक पे। अगर आपने कोई टॉपिक ही ऐसा सिलेक्ट कर लिया है, सॉरी मैं एक मरतबा ओपन करता हूँ, मैं वीडियो को पॉज करता हूँ। अब मैं दूसरे तरीके से ओपन करने लगा हूँ। ये देखें, यहाँ पे भी आप आके कीवर्ड प्लानर लिखेंगे तो गूगल का आ जाएगा। यहाँ पे ये कीवर्ड प्लानर और ये गूगल एडवर्ड, शायद अब ओपन हो जाए, नहीं तो मैं ना भी हो तो मैं आपको ये करके दिखा दूंगा अगली वीडियो में। ये आप टेंशन ना लें, इंशाल्लाह जब आपको कोई चीज़ सिखानी है, कोई आपको नहीं, कोई भी, आप भी किसी को सिखाएं। मुझे पता है आप लोगों में बड़े बड़े ऐसे सितारे बैठे हैं, कीमती मोती बैठे हैं, हीरे, जिनके पास बहुत ज़्यादा इल्म है हर किस्म का। मतलब कोई ग्राफिक डिज़ाइनर है, कोई वीडियो एडिटर है, कोई वेब डेवलपर है। सॉरी ये नहीं ओपन हो रहा, मैं चलो एक और टूल ओपन करके देख। तो आप किसी को समझाएं तो मुकम्मल समझाएं, ये नहीं कि भाई ये रास्ता इधर जाता है आप इधर से चले जाओ, फिर आप उसको रास्ता ही ना बताओ। बताना है तो भाई उसको मुकम्मल उसके एड्रेस तक उसको पहुंचाओ। आगे वो घर के अंदर दाखिल हो, लड़ाई हो उसकी, जो ये आप एक मैं मिसाल दे रहा हूँ आपको, वो उसकी आपकी मर्जी। आप एक बंदे को गलती रास्ता बताओ दोगे तो वो बेचारा जाएगा किधर, बाद में आपको बदवाएं देगा। मुझे वैसे ही लोग बहुत बदवाएं देते हैं, तो आप मेरी तरह बदवाएं ना लें। यहाँ पे आके गूगल, सॉरी मैं गूगल लिखूंगा और यहाँ पे आके आपने कीवर्ड टूल IO लिख देना है, कीवर्ड टूल। ये देखिए IO खुद ही आ गए। यूट्यूब के कीवर्ड निकालने के ये फ्री अल्टरनेटिव टू गूगल कीवर्ड एक टूल है बहुत ही। यहाँ पे ये देखें गूगल, यूट्यूब, बिंग से आप निकाल सकते हैं और ऐप स्टोर। यहाँ से आपने सबसे पहले यूट्यूब को सिलेक्ट करना है। यूट्यूब को सिलेक्ट करेंगे, उसके बाद यहाँ पे हमने एक, शायद आपको याद हो, कॉपी किया था ब्रेकफास्ट को, और यहाँ से ये देखें कंट्री, अब पाकिस्तान है तो आप, मैं यहाँ से इसको US से यूनाइटेड स्टेट को टारगेट करूँगा, अमेरिका को पैसे ज़्यादा लेने हैं भाई, इसलिए आपको ये भी बताऊँगा किस तरह मैं ये बताता हूँ। सॉरी, आप कोई भी कंट्री कर सकते हैं, ये नहीं, ये तो मैं आपको जस्ट एक आइडिया दे रहा हूँ। अब ये CPC सर्च वॉल्यूम, ये क्या चीज़ें हैं ये भी आपको बतानी पड़ेंगी। अब ये हमारे पास जी कीवर्ड आ गया, ये टोटल बताएगा कितने हैं, ये देखें यहाँ पे ये बताएगा 196 यूनिक कीवर्ड। इसका मतलब है कि सब यूनिक हैं। यूनिक का तर्जुमा आप खुद देख लें। ये तमाम कीवर्ड आप कॉपी कर सकते हैं, जस्ट इधर क्लिक करेंगे कॉपी हो जाएंगे। अगर कॉपी ना हो तो यहाँ पे कॉपी ऑल पे क्लिक करें और इसको एक्सेल की फाइल में पेस्ट कर दें। ये कीवर्ड आपके निकल आए, ठीक है भाई। ये इस तरह आपने यहाँ से आइडिया ले लेना है। 196 ये हो गया। गूगल पे आ जाए। अब यहाँ पे ये देखिए गूगल पे आ गए। अब दोबारा इसको सर्च करते हैं, ठीक है, खुद ब खुद वो सर्च करके दे देगा आपको कि गूगल पे कितने कीवर्ड है। ये देखिए गूगल पे 370 और 196 ये जमा करते जाए। इसी तरह बिंग की भी निकालना चाहते हैं तो वो भी आप निकाल सकते हैं, लेकिन मैं 345, ठीक है। यहाँ से दोबारा गूगल पे आ जाऊँगा। अब हम देखेंगे कि हम और कीवर्ड किस तरह निकाल सकते हैं आसानी से। तो एक टूल है, टूल क्या, बहुत बड़ी कंपनी है, योस्ट। योस्ट वालों को शायद आपको पता है। yoast.com में ओपन करता हूँ। फिलहाल ये मैं वेबसाइट ओपन कर रहा हूँ। ये भी कीवर्ड सजेस्ट भी करते हैं, और भी बहुत ज़्यादा वेबसाइट है, यही नहीं और भी बताता हूँ अभी। उसके बाद यहाँ पे मैं स्लैश डालूँगा और SUGGEST, शायद मैंने ठीक लिखा है, ये ही है बिल्कुल। यहाँ पे आके आपने अपना कीवर्ड जो है वो इंटर करना है। यहाँ पे मैं Ctrl+V से ब्रेकफास्ट रेसिपी और आउटपुट एज CSV
جی میں ایکسل کی فائل ہی چاہتا ہوں. اگر آپ ایکسل کی فائل نہیں چاہتے تو اس کو آپ نے چیک نہیں کرنا ہے. یہ دیکھیں سبمٹ کیوریز میں کر دیتا ہوں. اب یہ مجھے تمام کی ورڈ اس سے ریلیٹڈ بتائے گا. یہ دیکھیں کتنے کی ورڈ آگے جی. اے جو ڈی سے زیڈ سٹارٹ ہوتے ہیں, ای سے ہوتے ہیں. میں نے آپ کو کہا تھا لفظ با لفظ آپ نے دباتے جانا اور لکھتے جانا. وہ کام آپ کو یہاں پہ نہیں کرنا پڑے گا. آئی سے, جے سے, ایل سے, این سے, کیو, وی, ایکس. یہ اگر فرض کریں کہ ہم نے ایکسل کی فائل ڈاؤن لوڈ کی ہوتی تو آپ دکھاتا ہوں. اب ایکسل کی فائل ڈاؤن لوڈ ہوگی, کس طرح کی ہوگی, یہ ہوگی. اس کو میں اوپن ود ایکسل کر لیتا ہوں. اور کی ورڈ پلانر کو تو مجھے اب اوپن کرنا ہی پڑے گا ہر حال میں, کیونکہ لازمی ہے. اور یہاں پہ اس کو تھوڑا سا ایکسپینڈ کر لوں گا تمام چیزوں کو. یہ والیوم تو ویسے ہی نہیں. یہ تمام آپ کے کی ورڈ نکلا ہے ایک پراپر طریقے سے. اب ان کی آگے سرچ والیوم نہیں ہے کہ کتنی دفعہ یہ منتھلی سرچز ہو رہے ہیں, کیونکہ آپ نے اچھے کی ورڈ ٹارگٹ کرنے ہیں جو زیادہ سرچ ہوں. یہی نہیں کہ ایک بار کی ورڈ ہے فرض کریں یہ والا ایٹ ہوم, یہ تو بہت زیادہ ہوتا ہے. ویسے آپ کو بتا رہا ہوں یہ کی ورڈ مہینے میں 10 مرتبہ سرچ ہوتا ہے. آپ اس کو ٹارگٹ کریں تو سمجھ لیں آپ نیچے جا رہے ہیں. اس طرح کی ورڈ آپ نے ٹارگٹ نہیں کرنا. یہ آپ کو میں انشاءاللہ آگے بتاتا ہوں. اب یہ ہم نے اس کو میں سیو کرتا ہوں فی الحال اور ڈیسک ٹاپ پہ ہی رکھ لیتا ہوں تاکہ آپ کو سارا کام جو ہے وہ لائیو کر کے دکھاؤں. کوئی ایسا نہ سمجھے کہ بھائی یہ پہلے سے تیمور پردیسی صاحب نے کر کے رکھا ہوا تھا. نہیں بھائی, میں جو چیز دکھاتا ہوں وہ سامنے کر کے دکھاتا ہوں. اس کے بعد کی ورڈ پلانر کوشش کرتا ہوں ایک مرتبہ اوپن ہو جائے, نہیں تو یہاں پہ ہم ایک مرتبہ ویڈیو ختم کرتے ہیں. تو انشاءاللہ نیکسٹ ٹیوٹوریل میں کی ورڈ پلانر سے آپ کو بتاؤں گا کی ورڈ کس طرح نکال سکتے ہیں اور سرچ والیوم. آپ کو امید کرتا ہوں کہ اس ویڈیو میں تھوڑا بہت آپ کو سمجھ لگی ہوگی, زیادہ نہیں کیونکہ میں نے اتنا زیادہ بتایا نہیں. ناقص علم ہے میرے پاس, اتنا زیادہ علم نہیں. یوٹیوب سے کس طرح کی ورڈ نکال سکتے ہیں اور اس سے ریلیٹڈ کس طرح کی ورڈ فائنڈ کر سکتے ہیں. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ہم دیکھیں گے کہ ہم کس طرح کی ورڈ پلانر سے کی ورڈ نکال سکتے ہیں. تھینکس فار واچنگ.